हेलो अस्सलाम वालेकुम वरहमत اللہ वबरकातुह। पूरी दुनिया में ऑल ओवर द वर्ल्ड जहाँ जहाँ भी आप हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको पुरसकून जिंदगी अता करे। इम्पोर्टेंट होता है कि जिंदगी में सुकून मिले, कोई मुश्किल ना आए, कोई आजमाइश ना आए, कोई परेशानी ना आए। और मेरी आप सबके लिए दुआ रहती है कि जो जो मुझको सुन रहा है, मुझे देख रहा है, हर एक के लिए दुआ होती है कि या रब्बुल आलमीन जहां तक मेरी आवाज जा रही है, हर एक को सुकून की जिंदगी अता फरमा। वो कहीं भी है, किसी जगह पे भी है, लेकिन जिंदगी को सुकून में गुजारे। आमीन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और मैं आपके सामने रोज भाग भाग के आ रहा हूं। आज मैं आपको ऐसी दास्तान सुनाने लगा हूं कि मुजरिम की गिरफ्तारी का एक बड़ा अछूता सा अंदाज। अल्लामा इब्न जोजी, ये बहुत बड़े स्कॉलर रहे हैं, बड़ी किताबें लिखी हैं। अपनी बड़ी मशहूर किताब अल जकिया में कुछ यूं बयान फरमाते हैं। मुझे इत्तला पहुंची कि एक आदमी खुरासान से बगदाद आया। वो हज के लिए मक्का जा रहा था। उसके पास तकरीबन 1000 दिनार की कीमत के मसावी मोतियों का हार था। अल्लामा जोजी की किताब से मैं बात कर रहा हूं कि वो यूं लिख रहे हैं, अपनी किताब में फरमाते हैं, उसने हार फरोख्त करने की कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। वो एक अतर फरोश के पास पहुंचा। उसकी शोहरत अच्छी थी। उसके पास अपना मोतियों का हार अमानत रख दिया और हज के लिए रवाना हो गया। हज से वापस आया तो उसने अतर फरोश के लिए तोहफे तहाइफ खरीदे और उसकी खिदमत में पहुंचकर पेश किए और अपने हार का तकाजा किया। अतार कहने लगा, तू कौन है और कहां से आया? खुरासानी हाजी कहने लगा, मैं हार का मालिक हूं जिसे मैंने हज पर जाते हुए आपके पास बतौर अमानत रखा था। अतार ने हाजी की बात पर कोई ध्यान नहीं दिया। उसे बुरी तरह धक्के मारकर दुकान से निकाल दिया और कहने लगा, तू मुझ पर बहतान तराशी कर रहा है। खुरासानी ने शोर मचाया। उनका झगड़ा देखकर लोग जमा हो गए। हाजरीन हाजी से कहने लगे, तुम अतार के बारे में ये कैसी गलत गलत मलत बातें कर रहे हो? ये तो इलाके का निहायत अच्छा और मशहूर आदमी है। भला ये तुम्हारे साथ ऐसा धोखा कैसे कर सकता है? लोगों की जबानी अतार के बारे में ये कलमात सुनकर हाजी को हैरत हुई। वो अब भी रह रहकर अतार से अपनी अमानत का तकाजा कर रहा था, मगर अतार उसे मुसलसल गालियां दिए जा रहा था। कुछ लोगों ने हाजी को मशवरा दिया, अगर तुम इस झगड़े का हल चाहते हो तो खलीफातुल मुस्लिमीन अज़दुद्दौला के दरबार में चले जाओ, अपना मुकदमा पेश करो और उससे मदद तलब करो। आइन मुमकिन है तुम्हारी परेशानी का कोई हल निकल आए। हाजी ने लोगों के मशवरे के मुताबिक अपनी पूरी दास्तान एक कागज पर लिख ली और उसे एक लंबी लकड़ी पर लटकाकर अज़दुद्दौला के दरबार जा पहुंचा। उसे देखते ही अज़दुद्दौला ने करीब बुलवाया और पूछा, तुम्हारा क्या मसला है? हाजी ने दरख्वास्त पेश की और जबानी तौर पर भी पूरी दास्तान सुना दी। अज़दुद्दौला ने हाजी से कहा, कोई बात नहीं, तुम कल अतार की दुकान के पास जाकर बैठ जाना। अगर अतार तुम्हें अपनी दुकान के पास बैठने से रोके तब भी उससे कोई एहतजाज या झगड़ा करने की जरूरत नहीं। ऐसी सूरत में सामने की किसी दुकान के पास जा बैठना। सुबह से मगरिब तक चुपचाप बैठे रहना। इस सिलसिले में किसी से कोई बात करने की जरूरत नहीं।
3 دن تک اسی طرح کرنا جس طرح میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ چوتھے روز میرا وہاں سے گزر ہوگا تو میں تمہارے پاس چند لمحے کھڑا ہوں گا اور تمہیں سلام کروں گا، اور اس موقع پر تم اپنی جگہ سے کھڑا نہ ہونا، نہ ہی میرے سلام کے جواب سے زیادہ کوئی بات کرنا۔ جب میں وہاں سے گزر جاؤں گا تو عطار کے پاس جانا اور اپنے ہار کا تقاضا کرنا۔ اب کی بار وہ تم سے جو کچھ بھی کیے کہے مجھے آ کر بتانا۔ اگر وہ ہار واپس کر دے تب بھی میرے پاس آنا اور مجھے اطلاع دینا۔ اگلے روز خراسانی عطار کی دکان کے پاس جا کر بیٹھ گیا، کسی سے کوئی بات نہ کی۔ خلیفہ کی ہدایت کے مطابق وہ متواتر 3 دن بیٹھا رہا۔ چوتھے دن عزدولہ اپنی عظیم الشان سواری پر لشکر کے ساتھ وہاں سے گزرا تو خراسانی کو دیکھا تو سواری روک لی اور پکار کر کہا، خراسانی بھائی السلام علیکم۔ خراسانی بدستور بیٹھا رہا اور صرف وعلیکم السلام کہہ کر چپ ہو گیا۔ عزدولہ نے کہا، خراسانی بھائی آپ آخر ہمارے پاس کیوں نہیں آتے اور اپنی ضروریات کیوں نہیں بتاتے؟ عزدولہ نے انتہائی اسرار کے ساتھ اس سے اس کی ضروریات پوچھی، مگر اس نے کوئی بات نہ کی۔ اس دوران عزدولہ کا پورا لشکر بھی وہاں کھڑا رہا۔ ادھر عطار کی حالت خراب ہو گئی، مارے دہشت کے اس پر غشی طاری ہونے لگی۔ عزدولہ وہاں سے چلا گیا تو عطار فوراً حاجی کے قریب آیا اور کہنے لگا، تیرا ناس ہوا، تو نے اپنا ہار میرے پاس کب اور کس چیز میں بطور امانت رکھا تھا؟ ذرا اس کی نشاندہی تو بتاؤ، شاید مجھے یاد آ جائے۔ حاجی نے اسے نشانیاں بتائیں۔ وہ تھیلی اس شکل کی تھی اور رنگ ایسا تھا۔ عطار دکان کے اندر گیا اور اس کا ہار لا کر دیتے ہوئے کہنے لگا، اگر تو مجھے نشانیاں نہ بتاتا تو شاید مجھے یہ ہار نہیں مل سکتا تھا۔ حاجی نے ہار لے لیا اور اپنے دل میں کہنے لگا، بھلا اب مجھے عزدولہ کے دربار میں حاضر ہونے کا کیا فائدہ؟ مجھے تو میرا ہار تو مل ہی گیا۔ پھر خیال آیا کہ خلیفہ نے مجھے حکم دیا تھا کہ میں ہار ملنے کے بعد اس سے ضرور ملوں۔ ہو سکتا ہے کہ اسے مجھ سے کوئی کام ہو یا وہ مجھ سے ہار خرید لے۔ وہ ہار لے کر عزدولہ کے دربار میں حاضر ہوا۔ عزدولہ نے خراسانی کو دیکھا تو ایک سپاہی کو حکم دیا کہ اس عطار کو گرفتار کر کے فوراً دربار میں پیش کرو۔ تھوڑی دیر بعد عطار وہاں موجود تھا۔ خلیفہ نے حکم دیا کہ اس بدبخت نے خیانت کی ہے، اس کی سزا یہ ہے کہ ہار اس کے گلے میں ڈال دیا جائے، پھر اس دکان کے سامنے اسے پھانسی دی جائے تاکہ یہ عبرت کا نشان بن جائے۔ خراسانی سے ہار لے کر اسے عطار کی گردن میں ڈالا گیا اور اسے سر بازار پھانسی دے دی گئی، اور پھر یہ اعلان کیا گیا، امانت رکھ کر مکر جانے والے کی یہی سزا ہے۔ غروب آفتاب کے بعد دربان نے عطار کی گردن سے ہار نکال کر خراسانی حاجی کے حوالے کر دیا اور کہا، اب تم اطمینان سے اپنے گھر جا سکتے ہو۔ واہ، کیا فیصلے تھے اس زمانے میں اور کیا کمال تھے۔ آج درخواستیں لیے پھرتے ہیں پولیس کے پیچھے پیچھے، اور پولیس کی موج مانے یا نہ مانے،